اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے جو نہایت رحم کرنے والا اور بڑا مہربان ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔ میرے معزز ناظرین و حاضرین، اسلامی معلومات کی ویڈیو لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ اس سے پہلے کہ ہم ویڈیو شروع کریں، اپنے سوال جواب کا سلسلہ شروع کریں، اس سے پہلے میری آپ سے ایک درخواست کہ میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کریں، اور بیل آئیکن کو دبا کے آل پہ کر دیں تاکہ میں جب بھی کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو فوراً اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے۔ اسلامی معلومات کا پہلا سوال، علم کیا ہے؟ جواب، مومن کا دوست۔ سوال، حلم، اس کا کیا مطلب ہے؟ حلم۔ جواب، حلم مومن کا وزیر ہے۔ سوال، عقل کیا ہے؟ جواب، عقل مومن کی رہنما ہے۔ سوال، نرمی کیا ہے؟ جواب، نرمی مومن کا بھائی ہے۔ سوال، مہربانی کیا چیز ہے؟ جواب، مہربانی مومن کا باپ ہے۔ سوال، صبر کیا چیز ہے؟ کس کو کہتے ہیں صبر؟ جواب، صبر مومن کے لشکر کا سپہ سالار ہے۔ سوال، قرآن مجید میں کل کتنی سورتیں ہیں؟ جواب، قرآن شریف میں کل سورتوں کی تعداد 114 ہے۔ سوال، قرآن مجید میں سب سے بڑی سورت کون سی ہے یا اس کا کیا نام ہے؟ جواب، قرآن مجید کی سب سے بڑی سورت کا نام سورہ البقرہ ہے۔ سوال، قرآن مجید کا دل کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ وہ کون سی سورہ ہے؟ جواب، سورہ یاسین قرآن شریف کا دل کہا جاتا ہے۔ سوال، قرآن مجید کی کل آیات کتنی ہیں؟ جواب، قرآن پاک کی کل آیات 6666 آیات ہیں۔ سوال، قرآن مجید میں سب سے چھوٹی سورہ کا کیا نام ہے؟ جواب، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورہ کا نام کوثر ہے۔ سوال، قرآن مجید میں مکی صورتوں کی تعداد کتنی ہے؟
जवाब 28। सवाल, वो कौन सा अमल है जिसका सवाब अल्लाह ताला खुद देंगे? जवाब रोज़ा। सवाल, ज़कात की शरह क्या है? जवाब 2.5। सवाल, हज के फ़राइज़ क्या हैं? जवाब एहराम बांधना, क़याम अरफ़ात, तवाफ़ काबा। सवाल, मस्कीन किसे कहते हैं? जवाब माशरे के वो लोग जिनके पास ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया भी न हो। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ मिलकर कौन सी मस्जिद तामीर की या उस मस्जिद का क्या नाम है? जवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम के साथ मिलकर 2 मस्जिदें तामीर की, जिनके नाम ये हैं, मस्जिद नबवी, कुबा। सवाल, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान कुरैश के किस शाख से यकब रखता है? जवाब बनी हाशिम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे आका दो जहान के दूल्हा किस सन या ईस्वी में पैदा हुए? जवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुबारक 20 अप्रैल 571 ईस्वी में हुई। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए उस दिन का नाम क्या है? जवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक पैदाइश का दिन सोमवार का दिन था जब आप दुनिया में तशरीफ़ लाए। सवाल, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाना का नाम मुबारक क्या है? जवाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाना का नाम है वहाब बिन अब्दुल मनाफ। सवाल, किस कूड़े को उठाने से जन्नत की हूर मिलेगी? बहुत ही दिमाग पर जोर देने वाला ये सवाल, आप दिमाग और दिल से जी। तो भाई इसका जवाब है कि आप जो आपके घर के अंदर गली में या मोहल्ले का कूड़ा करकट उठाने से नहीं बल्कि मस्जिद का कूड़ा उठाने से। सवाल, वो कौन सी आदतें हैं जो इंसान को मुनाफिक बना देती हैं? ज़रा सोच के जवाब दें। जवाब दिल दुखाना, गाली गलोच, अमानत में खयानत वगैरह। अल्लाह अकबर। अल्लाह हमें इन आदतों से महफूज रखे, आमीन। सवाल, वो कौन से 4 लोग हैं जिनको जन्नत में दाखिल नहीं किया जाएगा? अल्लाह अकबर। सोच के बताएं। जवाब सूद खाने वाला, माँ बाप का नाफरमान,
यतीम का माल खाने वाला और जालिम। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक हमें इन नाफरमानियों से बचने की तौफीक अता फरमाए। सवाल, साल भर में कितने रोज़े हराम हैं? जी आप सोच के बताएं। जवाब, 5। साल भर में 5 ऐसे रोज़े हैं जो आप नहीं रख सकते। सवाल, ये बहुत अहम है। वो कौन सा गुनाह है जो करते तो आप हैं लेकिन आपके साथ साथ दूसरों को भी सज़ा मिलती है? ज़रा सोच के बताएं, बहुत ही इम्पोर्टेंट ये सवाल है। जवाब, ज़ना करना। अल्लाह अकबर। ज़ना करना ऐसा है जो ऊपर लिखा हुआ है कि साथ साथ दूसरों को सज़ा मिलती है। अगर आप ज़ना करते हैं तो यह आप पर कर्ज़ होगा। इस वजह से कहा गया है कि दूसरों को भी सज़ा मिलती है कि फिर आपके घर वाले उसका कर्ज़ चुकाएंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक हमें इस ज़ना गुनाह से भी महफूज रखे। आमीन सुम्मा आमीन। सवाल, बहुत ही प्यारा सवाल है। अब सोच के मुझे बताएं कि हज़रत नूह ने अपनी कश्ती कितने सालों में तैयार की थी? जवाब, हज़रत नूह ने अपनी कश्ती 2 साल में तैयार कर ली थी। सवाल कि वो कौन से नबी हैं जो चूंटियों की आवाज़ भी सुन लिया करते थे? जवाब, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो चूंटियों की आवाज़ को भी सुन लिया करते थे। सवाल, जिस्म के किस हिस्से पर निशान पड़ जाना जादू की अलामत होती है? बहुत ही ख़ास सवाल है। ज़रा आप सोच के मुझे इसका जवाब दें। जवाब, नाखून। नाखून पर निशान पड़ जाए, नाखून का रंग चेंज हो जाए या उस पे एक गोल दायरे का निशान बन जाए तो आप समझ लीजिए कि आप पर किसी ने जादू किया हुआ है। सवाल, किस मुसलमान का कुरान पढ़ना हराम है? हालांकि है तो वो मुसलमान लेकिन उसका कुरान पढ़ना हराम होगा। गुस्ल फ़र्ज़ हो, नापाक हो, उस पे गुस्ल फ़र्ज़ हो गया हो तो वो कुरान तो दूर की बात छू भी नहीं सकता। सवाल, मुसलमानों में सबसे पहले बिदअत क्या फैली? दोबारा सुन लीजिए, मुसलमानों में सबसे पहले बिदअत क्या फैली? सोचकर इसका आप जवाब दें। जवाब, पेट भर कर खाना। जी तो दोस्तों, मेरी इस वीडियो का ये आखिरी टॉपिक जिसमें हम शामिल हो गए हैं कि मौत के बाद इंसान की 9 आरज़ुएँ होती हैं, 9 ऐसी ख्वाहिशात होती हैं जो वो चाहता है कि एक दफ़ा मुझे दोबारा ज़िंदगी मिल जाए तो मैं इनको पूरा कर दूं। तो एक एक करके मैं आपको बताता हूं कि वो 9 ख्वाहिशें मुर्दे की, मर जाने वाले की, लाश की क्या होती हैं। मरने के बाद इंसान की पहली ख्वाहिश, जिसका तर्जमा ये है, आए काश मैं मट्टी होता। मरने के बाद इंसान की दूसरी ख्वाहिश, तर्जमा आए काश कि मैं अपनी आखिरी ज़िंदगी के लिए कुछ किया होता। मरने के बाद इंसान की तीसरी ख्वाहिश, ऐ काश मुझे मेरा अमाल नामा न दिया जाता।
مرنے کے بعد انسان کی چوتھی خواہش۔ ترجمہ: اے کاش میں فلاں کو دوست نہ بناتا۔ جس طرح کہ دنیا میں چور، ڈکیت، شراب پینے والے اور دیگر نشہ کرنے والے ان کی صندوق میں بیٹھتا ہے، ان کو دوست بناتا ہے، پھر بعد میں مرنے کے بعد یہ اس کی خواہش ہوگی کہ اے کاش میں فلاں کو دوست نہ بناتا۔ مرنے کے بعد انسان کی پانچویں خواہش۔ ترجمہ: اے کاش ہم نے اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کی ہوئی ہوتی۔ مرنے کے بعد انسان کی چھٹی خواہش۔ ترجمہ: اے کاش میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا راستہ اپنا لیتا۔ مرنے کے بعد انسان کی ساتویں خواہش۔ ترجمہ: اے کاش میں بھی ان کے ساتھ ہوتا جو بہت بڑی کامیابی حاصل کر لیتا۔ مرنے کے بعد انسان کی آٹھویں خواہش۔ اے کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا ہوتا۔ خاص طور پر یہ کافروں کے لیے ہے، کلمہ گو کے لیے نہیں ہے۔ جس میں کلمہ نہیں پڑھا، اللہ کے ہاں شریک ٹھہرایا، خاص طور پہ کرسچن جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا نعوذ باللہ توبہ من ذالک اللہ کا بیٹا قرار دیتے ہیں، یہ ان کے لیے ہے کہ یہ حسرت ہوگی کہ کاش ہم اللہ کو شریک نہ ٹھہراتے، اللہ کا کسی کے ساتھ شریک نہ ٹھہراتے، شرک نہ کرتے، لیکن اس وقت دیر ہو چکی ہوگی، وہ جہنم میں ڈالے جائیں گے اور اس کی سخت سزا بھگتیں گے۔ مرنے کے بعد انسان کی آخری اور نویں نو خواہشیں، یہ آخری اس کی خواہش ہوگی مرنے کے بعد۔ وہ کیا ہے سنیں۔ اے کاش کوئی صورت ایسی ہو کہ میں دنیا میں پھر بھیجا جاؤں اور اپنے رب کی نشانیوں کو نہ جھٹلاؤں اور ایمان لانے والوں میں شامل ہو جاؤں۔ تو بس یہ اے کاش ہی کرتا رہے گا، کیونکہ اب اس کے لیے توبہ کا دروازہ بھی بند، دنیا میں آنے کے لیے اس کا بھی دروازہ بند۔ اب وہ صرف قبر میں اپنے اعمال کے ساتھ قیامت تک، جب تک اٹھایا نہ جائے، زندگی گزارے گا۔ اور اے کاش کرتے کرتے قیامت آ جائے گی اور وہ اپنے اعمال نامے کے ساتھ جو بھی وہ اپنے اعمال قبر میں ساتھ لے کر گیا، اس کے ساتھ رہ کر عیش کرے گا یا عذاب میں ہوگا، یہ تو اس کے اوپر ہے کہ ہم اپنے اعمال نامے میں کیا لکھ کر جاتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اگر ہم نے کہیں جانا ہو تو کتنی تیاری کر لیتے ہیں، پوری رات تیاری میں گزر جاتی ہے کہ صبح ہم نے نکلنا ہے۔ جب ہمیں پتہ ہے، اس بات کا یقین ہے کہ ہم ایک دن مر کے اللہ کی طرف لوٹیں گے، تو پھر کیوں نہیں تیاری کرتے؟ کتنا مشکل کام ہے کہ ہم سے وہ ہوتا نہیں ہے۔ صرف ہم نے حقوق العباد، اپنے پڑوسیوں کا، اپنے مسلمان غریب بھائیوں کا خیال کرنا ہے، نماز وقت پر پڑھنی ہے اور صدقہ خیرات وغیرہ کو جاری رکھنا ہے، تاکہ یہ چیزیں آگے چل کے ہمیں اندھیری قبر میں روشنی ہمارے لیے پیدا کریں اور ہمیں دوزخ میں جانے سے بچا لیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ آخر میں جزاک اللہ خیرہ، اللہ حافظ۔